أمن تلق الجيران بلسانا فسجد دمعا جرى من مقلة بدمي ये वाली महबूबों की याद ने तुम्हें बेकरार कर दिया है कि आंख से बहने वाले आंसू खून मिल गए हैं। मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैन वत्तक़लैन वल्फरीक़ैन मिन उर्बिन व मिन अजमी मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैन वत्तक़लैन والفريقين من عرب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم